अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल और सबसे पहले शुरुआत करते हैं जी सिंध में नाफिज होने वाले नए बल्दियाती निज़ाम के हवाले से गुफ्तगू से। जिस तरह के आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पे जो अपना फ़ैसला सुनाया है वो यकीनन MQMP की पिटिशन पे है और उनके हक़ में है कि जी डिवोल्यूशन ऑफ पावर ज़रूरी है। लेकिन और उसके बाद हमने देखा कि चीफ़ मिनिस्टर मुराद शाह साहब का एक ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आया। उन्होंने कहा कि जी देखते हैं इसके बारे में क्या कुछ किया जा सकता है जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लेकिन एक स्टेटमेंट बहरहाल हर जगह चल रही थी उनकी कि तमाम इख्तियारात अगर इनको दे दें तो हम क्या करें, हम घर बैठ जाएं। सो देयर इज़ अ लिटिल बिट क्या काफ़ी सारी फ्रिक्शन और इसके ऊपर तगदो अभी जारी है। फिर सबसे बड़ा सवालिया निशान जमात इस्लामी के साथ होने वाले मुआहदे पे है जिसके कोई खदो खाल सामने नहीं आ रही। ये नहीं समझ आ रहा कि 17-18 दिन प्रोटेस्ट करने के बाद जमात इस्लामी ने अगर प्रोटेस्ट ख़त्म करने का फ़ैसला किया, उन्होंने बाकायदा ऐलान किया, ये ऐलान सिर्फ और सिर्फ फेस सेविंग था या वाकई उन्होंने पॉलिटिकली कुछ अचीव किया है। इतने पुरजोर अंदाज में पाकिस्तान यानी सिंध के तमाम शहरी सिंध की, कराची वालों की आवाज़ बनने के बाद जमात इस्लामी का दरअसल मुआहदा क्या हुआ है सिंध हुकूमत के साथ, ये अभी तक किसी को नहीं पता। पर बहरहाल जी हमने देखा कि इस फैसले के आने के बाद MQM की आला क़यादत मज़ार कायद पे पहुंची और शुक्र का इजहार किया। उन्होंने कहा कि जी इसको इस काले कानून को नाफिज करने वालों के लिए ये सबसे पहला धचका है और वो पुरुम्मीद हैं कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हैदर वहीद साहब। आप जानते हैं इनको एज एन एनालिस्ट एंड ऑफ कोर्स ही इज़ अ प्रैक्टिसिंग लॉयर एज वेल। हैदर अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आज पाकिस्तान। वालेकुम सलाम सिद्रा, थैंक यू फॉर हैविंग मी। हैदर, किस तरह देखते हैं इस फैसले को और जो खुशी का इजहार कर रहे हैं MQM की क़यादत, आपको लगता है कि ये देरपा होगी और चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी? देखिए, एक इसमें तो कोई शक नहीं है कि अब एक मैंडेट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के लेवल पे आया है जी, और आइन में तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह थी और इसमें कोई अभाव नहीं था जी। लेकिन इसकी तशरीह जिस वाज़ेह तौर पे सिंध के हवाले से इस दफ़ा हुई है तो वो आई थिंक एक अनप्रेसिडेंट बात है। वैसे तो ये एक रिकग्नाइज चीज़ है कि इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल फंक्शन जो है उनको डिवॉल्व होना ज़रूरी है, लेकिन सारी यहाँ डेवल जो है वो डिटेल्स में ही पाई गई कि ये डेवोल्यूशन जो है फ्रॉम डी मिनिमस यानी कि हार्डली जरा बराबर होने से लेके एब्सोल्यूट होने के बीच में वो कौन सी रेंज है जहाँ पे एक्सेप्टेबल कंप्लायंस समझी जाएगी आर्टिकल 140A की, कि डेवोल्यूशन आखिर हो तो कितनी हो। अब इसमें एक जजमेंट ऑलरेडी मौजूद थी जो ये रिकग्नाइज करती थी कि डेवोल्यूशन का ये मतलब नहीं है कि इख्तियारात सारे जो है वो मनोन उठा के सूबाई हुकूमत के दे दिए जाए। उसकी भी डेवोल्यूशन जो है उसकी भी लिमिट्स हैं और डेवोल्यूशन भी जो है वो एक लेकिन हैरत इन्होंने बड़ा क्लियरली कहा जब चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने नोट किया कि ऑफ कोर्स जैसे आप भी इशारा दे रहे हैं कि लोकल गवर्नमेंट्स 140A सेक्शन 140A के तहत बनाई जाती हैं और उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि प्रोविंशियल हुकूमतें कोई ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं कर सकती, उसको फुली फाइनेंशियली एंड अदरवाइज लुक आफ्टर नहीं कर सकती जो लोकल गवर्नमेंट की ज्यूरिसडिक्शन में है। लेकिन हम अगर पंजाब की तरफ देखें तो यही होता चला आ रहा है, कराची की तरफ देखें तो यही मामलात हैं। इसको कैसे रिवर्स किया जाएगा? देखिए, रिवर्स करने का एक ही तरीका है कि एक एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट, यूनिटरी लोकल गवर्नमेंट जो है उसके हवाले से कानून साजी हो जो कि आर्टिकल 140A की और इस जजमेंट की कंप्लायंस में हो। ये जजमेंट जो है वो बहुत स्पेसिफिक नहीं है कि डेवोल्यूशन कितनी जो है किस मिकदार में और किस तादाद में किस हद तक जो है वो आर्टिकल 140A की रिक्वायरमेंट है। उस हवाले से बहुत स्पेसिफिक ये जजमेंट नहीं है। ये जजमेंट कहती है आप 140A को जो है इम्प्लीमेंट करें, लेकिन कुछ शिकें जो उन्होंने स्पेसिफिकली करदम करार दिए हैं इस बुनियाद पे तो उससे हम हिदायत हासिल कर सकते हैं कि कम से कम उस तरह की चीज तो बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। तो इन्होंने कलअदम सेक्शन 74 और 75 को किया है जिसमें कहा गया है कि रिलेटेड टू द ट्रांसफर ऑफ फंक्शंस फ्रॉम काउंसिल्स टू गवर्नमेंट एंड कमर्शियल स्कीम्स। इसको किस तरह इलैबोरेट करेंगे हैदर आपकी नजर में? देखें, बात यही है कि ये बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जो म्युनिसिपैलिटीज के होते हैं और उन सारे फंक्शंस को यूसर्व किया हुआ है मोर और लेस इस वक्त हुकूमत ने अपने मिनिस्ट्रीज और इदारों के थ्रू, और इदारों की भी सुपरविजन पूरी अपने हाथ में रखी हुई है। अब जिस तरह लोकल SBCA है या बिल्डिंग लॉज हैं या दीगर ऐसे मामलात हैं जो कि बिल्कुल लोकल गवर्नमेंट के जुमरे में आते हैं, अब वो एक एक्सट्रीम इलस्ट्रेशन है कि उसको उन्होंने अपने पास रखा हुआ है। उस हद तक इस चीज को कलअदम करार देना जो है कम से कम एक मिनिमम स्टैंडर्ड तो सेट करता है कि कौन सी चीज जो है वो लोकल गवर्नमेंट के पास होनी चाहिए
ہر حالت میں ہونی چاہیے. بالکل. لیکن اس میں ایک چیز مجھے نظر آتی ہے حیدر, اگر ہم پیورلی ماسٹر پلان ہے جس طرح ماسٹر پلان بنانا, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سٹی گورنمنٹ کے اندر آتی ہے, بہت کلیئر ہیں اس حوالے سے یہ ججمنٹ. لیکن یہ ججمنٹ جو ہے اٹ ڈزنٹ ریئلی سیٹ آؤٹ ایگزیکٹ پیرامیٹرز. اس سے ہمیں انٹرپریٹ کرنا پڑے گا کہ اگر بلڈنگ لاز کے حوالے سے یہ تشریح ہے تو پھر باقی قوانین کے حوالے سے بھی اسی حوالے سے جو ہے یہ چیز سمجھی جائے گی. اور انہوں نے جو کچھ تو دیکھیں بلڈنگ لاز کے حوالے سے اسپیسیفک انسٹرکشنز ہیں کہ آپ امینڈ کریں اور یہ کریں اور وہ نہ کریں. اب اسی متن میں ہمیں باقی ساری چیزیں دیکھنی پڑیں. بالکل صحیح. حیدر مجھے بتائیں کہ اس چیز سے اگر ہم میکرو اس کی پکچر دیکھتے ہیں, مجھے لگتا ہے ڈیولوشن آف پاور میں اس وقت جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے پاکستان میں وہ ہماری سیاسی لائلٹیز ہیں. کوئی مسئلہ نظر نہیں آتا جب وفاق اور صوبائی حکومت ایک ہی پارٹی کے پاس ہو. مثال کے طور پہ اس طرح کے مسائل ہم کے پی میں نہیں دیکھ رہے, پنجاب میں نہیں دیکھ رہے, بلوچستان میں کسی حد تک نہیں دیکھ رہے. لیکن پرابلم وہاں آتی ہے جب وفاق اور پروونشل حکومتیں الگ الگ سیاسی جماعتوں کی تھی. اسی طرح کراچی کا یا بڑے شہروں کا اس وقت یونیک مسئلہ یہ بنے گا کہ اگر صوبائی حکومت کسی خاص جماعت کے پاس ہے, فار انسٹنس اگر سندھ میں پیپلز پارٹی کے پاس ہے, اور لوکل باڈی گورنمنٹس اگر کوئی اور جماعتیں بناتی ہیں, تو آپ کو لگتا ہے یہ کھینچا تانی چلتی رہے گی؟ بالکل چلتی رہے گی, لیکن اس میں امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی بالکل ایشوز آئیں گے, بیکاز ججمنٹ کے بعد بھی کہیں نہ کہیں گرے ایریاز بالکل موجود ہیں. بالکل کچھ اسپیسیفک ڈائریکشن کے علاوہ بیشتر چیزیں جو ہیں وہ تو انٹرپریٹیشن پہ ایک حد تک چھوڑ دی گئی ہیں, اور وہاں پہ سندھ حکومت فائدہ اس کا ضرور لے گی اور یہ کھینچ تان لگی رہے گی. اور ان چیزوں کو جب یہ چیلنج مزید ہائی کورٹ لیول پہ پروبیبلی کیا جائے گا تو وہاں پہ امپلیمنٹیشن کے حوالے سے تشریح شاید پھر سے کرنی پڑے کہ یہاں پہ جو اسپیسیفک کلم ہیں تو اس اسٹینڈرڈ کے مطابق باقی قانون سازی کس حد تک جو ہے وہ آرٹیکل 140A کی کمپلائنس ہے اور کس حد تک اس سے متضاد ہے. تو یہ ابھی آئی تھنک یہ ابھی کہانی کچھ باقی ہے. اور آپ مصطفیٰ کمال صاحب کے بیان کو کیسے دیکھتے ہیں حیدر, جس میں انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ صرف کراچی کا نہیں ہے بلکہ تمام بڑے شہروں میں, therefore he also insisted کہ ہمیں سپریم کورٹ میں جا کے ان شکوں کی وضاحت بہت ضروری ہے, اوپن ٹو انٹرپریٹیشن جہاں ہم رکھتے ہیں, جیسے آپ نے خود بھی اشارہ کیا کہ گرے ایریا سامنے آتے ہیں. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں, آرٹیکل 148 صرف کراچی کے لیے نہیں ہے. کراچی ایک بڑا پولیٹیکل ایشو بن جاتا ہے بیکاز آف واٹ یو سیڈ کہ یہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز جو ان پاور ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. لیکن علاوہ اس کے کراچی از اے سٹی آف ریچز, تو ساری لڑائی تو ریچز کی ہے نا, یا پولیٹیکل پاور / ریچز کی ہے یہاں پہ تو اسٹرگل. تو ظاہر ہے کراچی از فرنٹ اینڈ سینٹر, بٹ کنسیپچولی اینڈ لیگلی دس اپلائز ٹو ایوری ون, ایوری پلیس ان پاکستان. اچھا, ایک بڑا اہم بالکل کراچی میں اسپیسیفکلی بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ کی جو حزب اختلاف کی جماعتیں ہیں انہوں نے بڑے پرزور انداز میں اس کو اٹھایا, لیکن لوگ کہتے ہیں کئیوں نے اس کو سیاسی مینوپولیشن کے لیے استعمال کیا. پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جماعت اسلامی پی ٹی آئی کے کردار پہ تنقید, انہوں نے کچھ نہیں کیا کراچی کے لیے اور سندھ کے معاملات کو بالکل بالائے طاق رکھا ہوا ہے. لیکن کیا ہمارے پاس کچھ کلیئرٹی ہے کہ جماعت اسلامی نے جو اپنا پروٹیسٹ ختم کیا ہے, کیا اس کے خد و خال کیا چیزیں ان کی ڈیسائیڈ ہوئی ہیں سندھ حکومت کے ساتھ؟ حیدر, آپ کو کچھ اس بارے میں پتہ ہے؟ دیکھیں کہیں نہ کہیں کچھ ری وزٹ کرنے کی بات تک تو ہم نے سنا, لیکن یہ بات بہت واضح ہے کہ پیپلز پارٹی نے جب MQM کا احتجاج دیکھا تو انہوں نے اپنے لیے سیاسی طور پر یہ مفید سمجھا کہ سارے فرنٹس ایک ساتھ کھلے نہ رہیں اور یہ جوڑ کے مل نہ جائیں کہیں یہ احتجاج. تو انہوں نے جماعت اسلامی سے جو تو کچھ بھی کر کے کہیں نہ کہیں جو ہے انہیں پیسیفائی ضرور کیا ہے, اور ایک حد تک جو ہے اس معاملے کو ابھی جو ہے وہ رفع دفع تو کر دیا ہے, کیونکہ ان کو یہ ڈر تھا کہ اگر سارے ہی سڑکوں پہ پروٹیسٹ کرتے نظر آئے تو کہیں نہ کہیں کنورج, کہیں نہ کہیں CM ہاؤس کے باہر یہ سب مل کے ضرور آئیں گے, اور وہ دن ظاہر ہے انہوں نے اوائڈ کرنا تھا. اور سیاسی پلیئر تو آپ کو پتا ہے پیپلز پارٹی سے بہتر شاید ہی کوئی اس ملک میں. بالکل. آپ آخری سوال کرنا چاہوں گی 27 فروری سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں حیدر؟ ہوم فرنٹ از ناٹ انٹائرلی ان آرڈر, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی وفاق کی طرف ایک اپنی پروٹیسٹ ریلی لے جانے کا اعلان کر چکی ہے. جی لیکن یہ تو انہوں نے جو ہے وہ انیشیٹو لینے کی کوشش کی ہے, کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ سیم پیج جو ہے اس کے پھٹنے کے بعد خان صاحب اس طرح مستحکم نہیں ہیں, اور وہ اس چیز کا ایڈوانٹیج لینا چاہ رہے ہیں, اور PDM کو یہ ایڈوانٹیج پوری طرح نہیں دینا چاہ رہے. پیپلز پارٹی نے پریمپٹ کر کے اس میں پہلا قدم اٹھانے کی طرف پیش رفت کی ہے, یہ جانتے ہوئے کہ کہیں نہ کہیں سے مدد ضرور آئے گی.
ये वो सिर्फ कोई अपने बलबूते पे मेरा नहीं ख्याल के समझ रहे हैं कि कुछ कर सकेंगे। कहीं ना कहीं ये सेम पेज के फटने की वजह से ही आगे इम्पटस मिलेगा, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो। उसके बगैर कोई लॉन्ग मार्च मेरा नहीं ख्याल के हुकूमत के लिए कोई बहुत बड़ा। जिस तरह शेख रशीद साहब बार बार कह रहे हैं कि आएंगे चले जाएंगे, खातिर मदारत करनी पड़ी तो वो भी करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हैदर हमारे साथ मौजूद होने के लिए। लेकिन ये बड़ा फैसला है जी, और ख़ास तौर पे जब हम कहते हैं कि 18वीं तरमीम के लिए एक लंबी जद्दोजहद थी ताकि सूबाई खुद मुख्तारी मिले। अब मुझे ये बात कहते हुए भी हैरत हो रही है कि ऐसा लग रहा है कि उतनी ही लंबी जद्दोजहद है लोकल बॉडीज़ को, लोकल गवर्नमेंट्स को एम्पावर करने के लिए। सो दिस इज़ डेफिनेटली अ वेकअप कॉल फॉर ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज़। क्या वजह है कि अगर विफाक और सूबाई हुकूमत एक ही जमात के पास होती है तो चीज़ें आसान हो जाती हैं, वहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलतें, मेगा प्रोजेक्ट्स भी नज़र आते हैं। लेकिन ये सूरत हाल ज़रा सी तब्दील हो कि विफाक और सूबाई हुकूमत की ना बने तो उसके बाद ये खींचा तानी इट गोज़ ऑल द वे डाउन टू द लोकल गवर्नमेंट्स एज वेल। बहरहाल जी, इस पर देखते रहेंगे कि क्या मज़ीद डेवलपमेंट्स है। लेते हैं अभी एक छोटा सा ब्रेक। विल बी राइट बैक।